बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 24 अगस्त है और जमेरात का दिन है। आज हम अपने इस एपिसोड में बात करेंगे कल जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर कुछ केसेस की समाअत हुई है उनके हवाले से। और इनमें एक केस जो है वो इमरान खान की दरख्वास्त थी जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उस फैसले के ख़िलाफ़ जिसके तहत उनका तोशाखाना केस का जो समाअत है वो ट्रायल कोर्ट को मुंतकिल की गई थी, उसको उन्होंने चैलेंज किया है, उस पर बात की जाएगी। फिर इस केस की समाअत के दौरान जो बेंच की जानिब से रिमार्क सामने आए हैं ट्रायल कोर्ट के फ़ैसले के हवाले से, उस पर मुस्लिम लीग नून की क़यादत जो है उसकी जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है। कल कुछ बयानात दिए गए हैं नून लीग की क़यादत ने, उस पर बात की जाएगी। और फिर सदर मुमलिकत जो है उन्होंने चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर को मदऊ किया है, ऐवान सदर में एक ख़त लिखा है उनको और उसमें उन्होंने चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर को ऐवान सदर आने की दावत दी है ताकि आइंदा आम इंतख़ाबाती तारीख़ का फ़ैसला जो है वो किया जा सके। तो नाज़रीन, जो इमरान खान की दरख्वास्त है, चेयरमैन पीटीआई ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 अगस्त का फ़ैसला जो है वो 5 अगस्त को चैलेंज किया था और जिसकी समाअत जो है वो अब चीफ़ जस्टिस उमर अता बिंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच कर रहा है। इस बेंच में जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल शामिल हैं। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि बादियों नज़र में ट्रायल कोर्ट ने अपने फ़ैसले में गलतियाँ की हैं। चेयरमैन पीटीआई को तो सुना ही नहीं गया, 3 मरतबा केस कॉल करके ट्रायल कोर्ट ने मुलजिम को सज़ा सुनाकर जेल भी भेज दिया। हम आज मुदाखलत नहीं करेंगे, आज से मुराद यानी कल है, क्योंकि कल ये समाअत हुई थी और आज हाई कोर्ट की अपीलों पर समाअत करें। आज से मुराद यानी आज 24 अगस्त और अदालत आलिया में होने वाली प्रोसीडिंग को देखेंगे, फिर मुकदमा सुनेंगे। इलेक्शन कमीशन के वकील अमजद परवेज़ का कहना था कि ट्रायल कोर्ट ने फैसले से कबल 3 बार मुलजिम को मौका दिया। मुलजिम की अदम हाज़िरी पर ट्रायल कोर्ट ने तोशाखाना केस का फ़ैसला किया। इस पर जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी ने इस्तफसार किया कि ट्रायल कोर्ट ने हक़ के दिफा दिए बगैर तोशाखाना केस का फ़ैसला कैसे कर दिया। मुल्क की किसी भी अदालत में क्रिमिनल केस में मुलजिम को हक़ के दिफा के बगैर केस का फ़ैसला नहीं होता। तोशाखाना केस के फ़ैसले की इतनी जल्दी क्या थी। फिर मज़ीद रिमार्क्स में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो हैं उन्होंने कहा कि तोशाखाना केस एक से दूसरी अदालत में यूँ नहीं आना चाहिए था। अदालतों की एक तरतीब है, दूसरी बार तोशाखाना केस सुप्रीम कोर्ट में आया है, बेहतर होगा पहले हाई कोर्ट फ़ैसला करे। अदालत ने सवाल किया कि हाई कोर्ट ने 4 अगस्त के फ़ैसले में तोशाखाना केस से मुताल्लिक़ सवालात की फ़हरिस्त ट्रायल कोर्ट को भेजी थी, क्या ट्रायल कोर्ट ने हाई कोर्ट के सवालात पर फ़ैसला किया। जस्टिस उमर अता बिंदयाल ने मज़ीद कहा कि दरख्वास्त गुजार की शिकायत है कि हाई कोर्ट ने फ़ैसला करने के बजाय केस वापस ट्रायल कोर्ट को भेज दिया। दरख्वास्त गुजार का केस ये है कि अदालत ने गलत तौर पर तोशाखाना केस जो है वो ट्रायल कोर्ट को भेजा है। फिर ये भी कहा गया कि मुल्क की किसी भी अदालत में क्रिमिनल केस में मुलजिम को हक़ के दिफा दिए बगैर केस का फ़ैसला नहीं होता। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने तोशाखाना केस की जो कल की समाअत थी उसका फ़ैसला लिखवाते हुए कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एहतराम में अदालत कल तक इंतज़ार करेगी। ट्रायल कोर्ट के कानूनी निकात का तकाजा पूरा होना चाहिए। ट्रायल कोर्ट ने इख्तियार समाअत हाई कोर्ट के मुस्तरद शुदा फ़ैसले पर इन्हिसार करके फ़ैसला सुना दिया। दरख्वास्त गुजार ने 342 के बयान में कहा कि वो गवाहान पेश करना चाहते हैं। ट्रायल कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई की गवाहान पेश करने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने समाअत के फ़ैसले में ये भी लिखवाया कि ट्रायल कोर्ट ने दरख्वास्त इस बुनियाद पर मुस्तरद की कि गवाहान मुतालिका नहीं हैं। 5 अगस्त को 2 या 3 बार केस कॉल करके एक्स पार्टी फ़ैसला सुना दिया गया। ये कानून का संजीदा नुक्ता है और सुप्रीम कोर्ट को बताया गया है कि अपील हाई कोर्ट में ज़ेर इल्तवा है और इस पर समाअत होना है। अपील के साथ सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त भी मौजूद है। चीफ जस्टिस उमर अता बिंदयाल ने मज़ीद कहा कि फ़िलहाल इस मामले में मुदाखलत नहीं करेंगे, पहले हाई कोर्ट को फ़ैसला करने देंगे। इंसाफ होता हुआ नज़र भी आना चाहिए। तोशाखाना केस में ट्रायल कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के हुक्म की खिलाफ वर्जी की। उन्होंने कहा कि अगर कोई फ़ैसला गलत है तो इसमें मुदाखलत कर सकते हैं। नाज़रीन, इन रिमार्क से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ख़ुद सुप्रीम कोर्ट जो है उसको किस कदर अदम इत्मीनान है ट्रायल कोर्ट के इस फ़ैसले पर और कितने सख्त रिमार्क्स जो हैं वो बेंच की जानिब से आए हैं। और उनको तो देखते हुए अभी से ये कहा जा सकता है कि सुप्रीम कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट के इस फ़ैसले को मुस्तरद कर दिया और जब भी ये समाअत सुप्रीम कोर्ट में होगी बहुत ज़्यादा दिन लेगी, बल्कि एक आध दिन में ही इसका फ़ैसला
ہو جائے گا، اور اس فیصلے کے تحت ہو سکتا ہے کہ عمران خان جو ہیں ان کی رہائی کے بھی احکامات جو ہیں وہ جاری کر دیے جائیں۔ لیکن دوسری جانب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اسی کے ساتھ ساتھ یہ بندوبست بھی کیا جا رہا ہے کہ اگر عمران خان کو اس کیس میں رہا کیا جاتا ہے سپریم کورٹ کی جانب سے، تو ان کو مزید دیگر کیسز میں جو ہے وہ گرفتار کر لیا جائے اور ان کو رہا ہونے کا موقع نہ دیا جائے۔ اس سلسلے میں انسداد دہشت گردی کی عدالت کی جانب سے کل ایک فیصلہ آیا ہے، جس میں جلاؤ گھراؤ کے مقدمے میں پولیس کو جو ہے وہ چیئرمین پی ٹی آئی سے تحقیقات اور گرفتاری کی اجازت دے دی گئی ہے، اور انویسٹیگیشن جو ٹیم ہے اس نے اٹک جیل میں تحقیقات اور گرفتاری کی درخواست دائر کی تھی۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج اعجاز احمد بٹر نے پولیس کی درخواست کو منظور کر لیا ہے، اور عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی سے جیل میں تحقیقات کرنے کے علاوہ ان کی گرفتاری کی بھی اجازت دے دی ہے۔ یعنی جو ہی اگر سپریم کورٹ انہیں رہا کرتی ہے تو شاخانہ کیس میں ٹرائل کورٹ کے فیصلے کو مسترد کرتے ہوئے تو انہیں اس دوسرے مقدمے میں بھی گرفتار فوری طور پر کیا جا سکتا ہے۔ یعنی اس کے علاوہ 200 کے قریب کیسز جو ہیں وہ چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف دائر ہیں، اور آج کل ہر کیس جو عدالت میں زیر سماعت آ رہا ہے مختلف کورٹس میں، ان میں ان کی جو ضمانتیں ہیں وہ مسترد ہو رہی ہیں، تو ایک کے بعد ایک کیس میں گرفتاری جو ہے وہ ڈالی جاتی رہے گی۔ اگر ان کا ہر کیس میں رہائی کا سلسلہ جاری رہا تو پھر کسی دوسرے کیس میں گرفتار ہو جائیں گے، اور یہ سلسلہ جو ہے طویل عرصے تک چلتا دکھائی دیتا ہے۔ ناظرین، جو ہم نے پہلے خبر کا ذکر کیا توشہ خانہ کیس کے حوالے سے سپریم کورٹ کے بینچ کی جانب سے جو ریمارکس تھے عمران خان کے بارے میں اور اس کیس کے بارے میں، اس پر مسلم لیگ نون کی جانب سے تحفظات جو ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں، اور ان کی اعلیٰ قیادت کی جانب سے بیانات دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ کل سب سے پہلے تو مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز جو ہیں انہوں نے ایک ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے تحفظات کا اظہار کیا بینچ کے ریمارکس پر۔ پھر لندن میں میاں نواز شریف صاحب نے بھی گفتگو کی اور انہوں نے بھی تحفظات ظاہر کیے۔ پھر نون لیگ کے ایک اور بڑے چلبلے سے رہنما ہیں جن کو ہر وقت پریس کانفرنس سے آئی رہتی ہیں، عطا تارڑ، انہوں نے بھی ایک پریس کانفرنس کر ڈالی۔ اور ان تمام ناظرین، آج کل تو صورتحال یہ ہے کہ توہین عدالت کرنا تو کوئی اب مسئلہ ہی نہیں رہا ہے۔ جو شخص ہوتا ہے، جو بھی رہنما اٹھتا ہے، وہ توہین عدالت کرتا چلا جاتا ہے، اور کورٹس جو ہیں وہ ان کا نوٹس نہیں لیتی، لہٰذا ہر ایک کو یہ کھلی اجازت مل گئی ہے کہ ان کے منہ میں جو بات آئے، جو الفاظ آئیں، وہ عدالت کے بارے میں کہتے چلے جائیں۔ مسلم لیگ نون بالخصوص شریف خاندان، اس کا تو اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ یہ چاہتا ہے کہ کیونکہ سپریم کورٹ نے ان کو سزا دی تھی یہ جو اثاثہ جات کیس تھا ان میں، تو اب سپریم کورٹ کو چاہیے کہ وہ ہر سیاسی رہنما کے ساتھ اسی طرح کا رویہ اختیار کرے جیسا ان کے ساتھ کیا گیا تھا۔ یعنی کسی کا قصور ہو نہ ہو، اس کو سزا صرف اس لیے ملنی چاہیے کہ کیونکہ شریف خاندان جو ہے اس کو سزا ملی، اور شریف خاندان وہ ہے جو عدالت میں اپنا کیس ثابت نہیں کر سکا تھا، اپنے اثاثوں کی جو ذرائع ہیں ان کو نہیں جو ہے وہ بیان کیا جا سکا، ان کے حوالے سے کوئی ثبوت نہیں پیش کیے جا سکے، اور جو ایک ثبوت پیش کیا گیا وہ قطری خط تھا، وہ خط بھی بعد میں جعلی ثابت ہوا، اور اب شریف خاندان جو ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ عمران خان صرف اس لیے رہا نہ ہو کیونکہ سپریم کورٹ کی جانب سے اس کو جو سزا ملی تھی۔ پھر دوسری خبر جو ہم نے ذکر کیا وہ صدر مملکت کی جانب سے چیف الیکشن کمشنر کو جو مذاکرات کی اور مشاورت کے لیے مدعو کیا گیا ہے۔ ناظرین، ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ الیکشن کمیشن جس کا کام ہے ملک میں الیکشن کرانا، وہی ان الیکشن کے انعقاد کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ جو پی ٹی آئی کی جانب سے پنجاب اور کے پی میں اپنی حکومتیں ختم کی گئیں اور اسمبلیوں کو توڑا گیا، وہاں بھی 90 دن کے اندر الیکشن نہیں ہو سکے، اور اب جو عام انتخابات ہیں وہ بھی 90 دن کے اندر ہوتے نظر نہیں آ رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے نئی حلقہ بندیوں کا کام شروع کر دیا گیا ہے، اور الیکشن کمیشن کا یہ کہنا ہے کہ اس کام میں 4 سے 5 مہینے لگ سکتے ہیں، یعنی دسمبر تک تو الیکشن کا انعقاد ممکن نظر ہی نہیں آتا۔ ناظرین، ایک جانب آئین یہ قدغن عائد کرتا ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن جو ہیں اسمبلیوں کی تحلیل کی صورت میں وہ ہونے ضروری ہیں، اور اس حوالے سے صدر مملکت پہ آئین جو ہے وہ یہ ذمہ داری ڈالتا ہے کہ آئین کے آرٹیکل 48(5) کے تحت صدر پر یہ لازم ہے کہ وہ تاریخ کا فیصلہ کریں جو 90 دن سے زیادہ کی نہیں ہونی چاہیے، یعنی 90 دن کے اندر اندر الیکشن ہونا ضروری ہیں۔ تو ناظرین، جب آئین میں یہ قدغن عائد کر دی گئی ہے تو پھر کس طرح کوئی اعلیٰ سرکاری عہدیدار جو ہے وہ یہ کر سکتا ہے کہ وہ اپنی مرضی سے الیکشن کی تاریخ کا اعلان کرے اور اس حوالے سے آئین میں دی گئی پابندیوں کا اور حدود و قیود کا کوئی خیال نہ رکھا جائے۔ ابھی بظاہر دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ با اثر حلقے، با اثر جو شخصیات ہیں وہ اپنی منمانی کرتی دکھائی دے رہی ہیں، اور ملک کا ہر شہری جو ہے وہ یہ خطرہ ظاہر کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے کہ ملک میں 90 دن کے اندر الیکشن ہوتے نظر نہیں آتے۔ بھائی، کس طرح ملک کے اندر الیکشن ہوتے ہوئے 90 دن کے اندر نظر نہیں آتے؟ یہ آئین کی ایک سنگین خلاف ورزی ہے جس کا
जो भी इसका मुर्तकिब होगा, जो भी इसका ज़िम्मेदार होगा, उसका बहरहाल उसको जवाब देना होगा। आज ये जो भी शख्सियात इक़्तिदार में हैं, ताकत में हैं, कल को ये जब ताकत में नहीं होंगी तो फिर कोई भी इनसे ये सवाल कर सकता है कि इन्होंने अपने होते हुए आइन पर अमल दरामद क्यों ना किया। अगर मर्ज़ी के फ़ैसले होने हैं तो फिर आइन की किताब को लपेट कर रख दिया जाए, फिर मर्ज़ी के फ़ैसले किए जाएँ और मर्ज़ी के फ़ैसलों के तहत जो है वो मुल्क को चलाया जाए। फिर ये आइन की रट लगाने की ज़रूरत क्या है। नाज़रीन, ये इलेक्शन कमीशन की ज़िम्मेदारी है और अगर इलेक्शन वक्त पर नहीं होते तो बिल आखिर एक वो वक्त आएगा जब चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर को इसका ज़िम्मेदार होना होगा और हो सकता है कि कोई भारत की आने वाली हुकूमत उन्हीं पर आर्टिकल 6 लगाकर उनके ख़िलाफ़ इस तरह की कार्रवाई करे। ये एक बहुत बड़ा सवाल है, ये एक बहुत बड़ा मामला है। इसको इस तरह से नहीं देखा जा सकता कि लोग बैठे बिठाए बस ये तबसरा करने लगें कि जी 90 दिन के अंदर इलेक्शन होते नज़र नहीं आते। अगर 90 दिन में इलेक्शन नहीं होते तो इनके बहुत भयानक नताइज उन लोगों को भुगतना पड़ सकते हैं जो 90 दिन के अंदर इलेक्शन की राह में रुकावट होंगे। नाज़रीन, इसी के साथ इजाज़त दीजिए। अगर आपको हमारा ये वीलॉग पसंद आया हो तो इसे ज़रूर लाइक और शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।